अस्सलाम वालेकुम। हारा दिल नावल की एपिसोड 7 लेकर मैं आप लोगों के साथ हाजिर हुई हूँ। ये नावल है आयशा अली का। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिएगा ताकि आप लोगों को हारा दिल नावल की हर एपिसोड टाइम से मिलती रहे। नावल कैसा लग रहा है मुझे कमेंट बॉक्स में लाजमी बताया करें। तो चले चलते हैं नावल की जानिब। यासर गुस्से से अपने घर में आता है तो इसकी माँ खाना बनाने की तैयारी कर रही थी। यासर, मैं खाना बना रही हूँ, खा कर अब कहीं जाना, ऐसे ही ना मुँह उठा के निकल जाना। मुझे नहीं खाना कुछ भी, यासर गुस्से से बोलता है। तो ना खाओ, मुझे क्या लगे, जो भी आता है मुझ पर गुस्सा झाड़ के चला जाता है। यासर की माँ मुँह में बड़बड़ाते हुए दोबारा किचन का रुख करती है, जबकि यासर गुस्से से अपने कमरे की तरफ आता है। वो गुस्से से आकर कमरे की हर चीज़ तोड़ने फोड़ने लगा। इस साले को तो मैं नहीं छोड़ूंगा। समझता क्या है खुद को? बहुत गरूर है ना तुम्हें अपने हूर पर। इसको चीर फाड़ कर ना रख दिया तो मेरा नाम भी यासर नहीं है। यासर इस वक्त गुस्से की इंतहा पर था। इसे सही गलत की कुछ भी पहचान नहीं थी। कुछ इसको शराब का भी नशा चढ़ा हुआ था। इस हूर को अपने नाम ना कर लिया तो मेरा नाम बदल देना ताबिश हुसैन। हूर तो अब नहीं मिलने वाली तुझे। वो अपने चेहरे पर खुबासत भरी मुस्कुराहट सजाए बोलता है। वो अपनी पैंट की जेब से मोबाइल निकालता है और किसी को कॉल मिलाता है। हाँ भाई छीदे, आज तुझसे एक ज़रूरी काम पड़ गया है। एक लड़की को उठवाना है। पैसे की फ़िक्र नहीं करो, पैसा जितना तुम कहोगे मैं इतना तुम्हें दूंगा, लेकिन लड़की सही सलामत मेरे तक पहुंचनी चाहिए। लड़की की तस्वीर तुम्हें मैं कल तक भेज दूंगा। काम बड़ी होशियारी से होना चाहिए, किसी को कानों कान खबर नहीं होनी चाहिए। ठीक है, जानता हूँ मैं तुम्हारे काम को, इसीलिए तो तुम्हें ये काम दिया है। छीदे ने न जाने इससे क्या कहा था कि वो इसको जवाब देते हुए कॉल कट करता है और अपने होंठों को अपने ही अंगूठे से सहलाने लगा था। अब देखना तुम्हारी हूर परी के साथ मैं क्या करता हूँ। नकाह भी इसके साथ करूँगा और सुहाग रात भी इसके साथ मनाऊँगा। हाथ मलते ना रह जाओ तुम ताबिश हुसैन, तो फिर कहना। यासर का गुस्सा किसी तौर पर भी कम नहीं हो रहा था। अब वो बाकायदा कमरे में टहलना शुरू हो चुका था। यासर के दिमाग में यकीनन बहुत बड़ा प्लान चल रहा था, जो आगे चलकर हूर के लिए बहुत खतरनाक साबित होने वाला था। आरम अफंदी अभी अभी एक मीटिंग से वापस आए थे, तभी हूर नॉक करते हुए आरम अफंदी के ऑफिस में आती है। सर, मुझे आपसे कुछ बात करनी थी। जी हूर बेटा, आए बैठे। आरम अफंदी हूर को अपने सामने कुर्सी पर बैठने का इशारा करते हैं। हूर धीमे से चलते हुए कुर्सी पर जाकर बैठ गई। वो अपनी उंगलियों को मुसलसल मरोड़ रही थी। आरम अफंदी को हूर आज कुछ उलझी हुई लगी थी, लेकिन वो ये नहीं समझ पा रहे थे कि हूर को क्या चीज़ परेशान कर रही है। हूर बेटा, कोई क्या बात है, आप ऐसे क्यों परेशान हैं? कोई बात है, किसी ने कुछ कहा है? नहीं सर, वो मुझे आपसे पूछना था। शहरयार सर ने आज मुझे बोला है कि मैं इनके अंडर काम करूँगी। क्या आपको मेरा काम पसंद नहीं आया सर? हूर आरम अफंदी की तरफ देखकर नम लहजे से बोली। आरम अफंदी को तो पता ही नहीं था कि शहरयार ने हूर को अपने अंडर काम करने के लिए कहा है। वो समझ नहीं पा रहे थे शहरयार आखिर चाहता क्या है, लेकिन वो इतना ज़रूर जानता था कि इस लड़की में शहरयार दिलचस्पी ले रहा है। लेकिन अभी आरम अफंदी को महज शक था, यकीन नहीं। हूर बेटा, मुझे तो शहरयार ने इस बारे में कोई बात नहीं की। मैं शहरयार से इस बारे में बात करता हूँ। सर, मुझे शहरयार सर के अंडर काम करने में कोई मसला नहीं है।
لیکن مجھے آپ سے یہ کہنا تھا کہ مجھے 5 بجے سے پہلے آفس سے چھٹی چاہیے۔ سر جو پینڈنگ کام ہوگا وہ میں فائل اپنے ساتھ گھر لے جایا کروں گی، میں وہاں سے اس کو مکمل کر کے لے آیا کروں گی، لیکن مجھے 5 بجے تک چھٹی چاہیے کیونکہ شام کو ٹریفک نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے اور مجھے گھر جانے میں بہت مسئلہ بنتا ہے۔ گھر میں میرا تایا ابو اور تائی امی پریشان ہو رہے ہوتے ہیں۔ آرم افندی حور کی پریشانی سمجھ گئے تھے۔ ٹھیک ہے بیٹا، اگر آپ اس طرح کمفرٹیبل ہو تو ایسے ہی صحیح، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، مجھے تو اپنا کام چاہیے۔ تھینک یو سر، آپ کا بہت بہت شکریہ مجھے سمجھنے کے لیے۔ حور بیٹا، میں نے آپ کو اپنی بیٹی مانا ہے اور بیٹیاں تھینکس بولتی اچھی نہیں لگتی۔ سوری سر۔ اور بیٹا آپ سے ایک بات پوچھوں، اگر آپ کو برا نہ لگے تو؟ جی سر پوچھے، اس میں برا لگنے والی کون سی بات ہے؟ وہ میں نے اس لیے کہا کہ سوال کچھ آپ کی پرسنل لائف سے ہے تو آپ کو برا نہ لگے۔ سر جب آپ نے مجھے اپنی بیٹی مانا ہے تو آپ بلا جھجک مجھ سے سوال کر سکتے ہیں۔ حور، آپ اپنے تایا ابو کے ساتھ کیوں رہتی ہیں؟ آپ کے والدین کہاں پر ہیں؟ میرا مطلب ہے کہ آپ اپنے والدین کے ساتھ نہیں رہتی۔ سر میرے والدین حیات نہیں ہیں، آج سے 8 سال پہلے ان کی ایک کار ایکسیڈنٹ میں موت ہو گئی تھی۔ آنسو حور کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ بہنے لگے۔ تب سے میں اپنی تائی اور تایا ابو کے ساتھ رہتی ہوں۔ سن کر بہت افسوس ہوا۔ آرم افندی کو واقعی بہت افسوس ہوا تھا اس چھوٹی سی لڑکی پر۔ تو حور بیٹا، آپ اتنی کم تعلیم کے باوجود نوکری کیوں کر رہی ہیں؟ آپ کو تو گھر پہ ہونا چاہیے تھا۔ آپ جیسی بچیاں تو ابھی اپنے خواب بننا شروع کرتی ہیں، تتلیوں کی طرح اڑتی پھرتی ہیں، پڑھائی کرتی ہیں، اپنی زندگی کو کھل کر انجوائے کرتی ہیں، تو پھر آپ کو ایسی کیا مجبوری تھی کہ آپ کو نوکری کرنا پڑی؟ میرا یوں آپ سے پرسنل سوال کرنا برا لگ رہا ہو تو سوری بیٹا، میرا مقصد آپ کو ہرٹ کرنا نہیں ہے، لیکن بس میں پچھلے کچھ دنوں سے آپ کو نوٹ کر رہا ہوں، اس وجہ سے میں نے آپ سے پوچھ لیا۔ حور سو سو کرتی ہوئی اپنی آنکھیں صاف کرتی ہے اور کہتی ہے، سر میرا تایا ابو بیمار رہتے ہیں، ان کو جگر کا مسئلہ ہے، وہ کوئی کام نہیں کر سکتے، اب گھر کو چلانے کے لیے کسی نہ کسی کو تو کام کرنا ہی ہے نا۔ جب وہ مجھے اپنی بیٹی کی طرح سمجھتے ہیں، کبھی مجھے اف تک نہیں کہتے، تو میرا بھی تو ان کے لیے کچھ فرض بنتا ہے نا۔ حور اپنے ہاتھوں کی لکیروں کو دیکھتے ہوئے نم مگر دھیمے لہجے سے بول رہی تھی، سر یہ جو غریبوں کی مجبوری ہوتی ہے نا، یہ ہم جیسی مجبور لڑکیوں کو 4 دیواری سے نکال کر باہر بھیڑیوں کے بیچ میں لا کر کھڑا کر دیتی ہے، جہاں انسان نما بھیڑیے ہم جیسی مجبور لڑکیوں کو نوچنے کے لیے تیار بیٹھے ہوتے ہیں۔ سب آپ جیسے نہیں ہوتے ہیں سر۔ ایک پھیکی سی مسکراہٹ چہرے پر لیے ہوئے حور اپنی زندگی کی تلخ حقیقت آرم افندی کو بتا رہی تھی، اور شہریار باہر کھڑا حور کی زندگی کی تلخ حقیقت جان کر لب بھینچے وہیں سے واپس لوٹ گیا۔ وہ تو جانتا ہی نہیں تھا اس نازک سی لڑکی کے کندھوں پر کتنی بڑی ذمہ داری ہے اور وہ زندگی کو کس طرح جی رہی ہے۔ اور جیسا کہ میں نے پہلے بھی آپ کو کہا ہے کہ میں نے آپ کو اپنی بیٹی مانا ہے، مجھے غلط مت سمجھنا، لیکن ایک باپ ہونے کے ناطے میں آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا۔ سر آپ ایسا کیوں بول رہے ہیں؟ آپ حکم کریں، میں پوری کوشش کروں گی آپ کا حکم ماننے کی۔ آج سے آفس کی گاڑی ہی آپ کو پک اینڈ ڈراپ کرے گی، منع مت کرنا ہو بیٹا۔
आरम अफंदी ने इतने प्यार से ये बात की थी कि हूर के पास इनकार करने का कोई जवाब ही नहीं था। हूर महज अपना सर ही हिला सकी। ओके सर, अब मुझे इजाज़त दे। ठीक है, आप जाकर जो सुबह आपको फ़ाइल दी थी इस पर काम करें। हूर इजाज़त लेते हुए अपने केबिन की तरफ बढ़ गई। आरम अफंदी की परसोच निगाहों ने दूर तक हूर का पीछा किया था और फिर फ़ोन उठाकर शहरयार को अपने केबिन में आने का बोलता है। थोड़ी देर बाद शहरयार आरम अफंदी के सामने बैठा हुआ था। शहरी बच्चे, मुझे ये समझ नहीं आ रही, आप हूर से इतनी खार क्यों खाते हैं? क्यों, क्या हुआ बाबा जानी? अब मैंने क्या कर दिया है? आपने हूर से क्या बोला है कि हूर आपके अंडर काम करेगी? अब कौन सा नया बहाना सोच लिया है इस बच्ची को तकलीफ देने का? आरम अफंदी, जो हूर की कहानी सुनकर पहले ही जज्बाती हो गए थे, शहरयार पर गुस्सा करने लगे। बाबा जानी, आपको ऐसा क्यों लगता है कि मैं हूर को अजियत देने के लिए अपने साथ काम करने का कहा है? मैंने सिर्फ इस वजह से इसको अपने साथ काम करने का कहा है ताकि वो मेरी बात मान सके। कोई भी आरा गहरा मुंह उठाकर इसके केबिन की तरफ चला जाता है। मुझे ये चीज़ अच्छी नहीं लगती। आपको मेरी नेचर का पता है। शहरयार अपने बाप को अपनी बातों से कायल करने लगा। एक बात मेरी हमेशा याद रखना शहरयार बेटा, ज़रूरी नहीं है जैसा सामने वाला हो वो अंदर से भी वैसा हो। कुछ लोग अंदर से बहुत टूटे हुए होते हैं, लेकिन अपना दुख, अपना दर्द अपनी हंसी के पीछे छुपा जाते हैं। जिस दिन तुम लोगों की आंखों को पढ़ना सीख जाओगे ना, इस दिन समझ लेना कि तुम वाकई में बड़े हो गए हो। काम से पहले इंसानियत होती है। जिस इंसान के अंदर इंसानियत ज़िंदा ना हो वो इंसान किसी काम का नहीं है। ये बात मेरी हमेशा याद रखना। जी बाबा जानी, ठीक है, जाओ अब तुम। बाबा जानी, आप घर कब तक जाएंगे? महा भाभी का फ़ोन आया था, आज उन्होंने सबके लिए स्पेशल डिनर बनाया है। छोटे नवाब, अगर आप भी घर चल रहे हैं तो फिर मैं भी आपके साथ ही चला जाता हूँ। ठीक है बाबा जानी, अभी 10 मिनट तक निकलते हैं, मुझे कुछ काम है, मैं वो कर लूँ। शहरयार अफंदी ये कहते हुए आरम अफंदी के ऑफिस से निकल गया। आज जोया और अबाम इकट्ठे डिनर करने के लिए रेस्टोरेंट में आए हुए थे। वो दोनों बैठे डिनर कर रहे थे जब एक लड़की जिसने शॉर्ट ड्रेस पहना हुआ था वो इनके करीब आती है। हेलो बाम, कैसे हो? वो आते ही अबाम के साथ चिपक गई। जोया को इस लड़की की हरकत नहायत बुरी लगी थी। ओ हेलो, कौन हो तुम और तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे शौहर को छूने की? जोया गुस्से से चीख उठी थी। तो तुम कौन हो? वो लड़की जोया का ऊपर से नीचे तक मुआयना करने के बाद पूछती है। मिसिज अबाम हूँ मैं। जोया मुस्कुराते हुए सामने खड़ी लड़की को अंदर तक आग लगा गई। व्हाट? ये क्या मजाक है अबाम? आप मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं? आपने शादी कर ली और मुझे बताया तक नहीं। और अबाम बैठा सोच रहा था, आज इसकी खैर नहीं। अभी अभी तो इसके और जोया के दरमियान सब कुछ ठीक हुआ था और अब ये नई मुसीबत आ गई थी। देखो, तुम कौन हो? मैं तुम्हें नहीं जानता। क्या तुम्हारे घर वालों ने तुम्हें तमीज़ नहीं सिखाई? किसी के भी आकर गले लग जाती हो। अबाम तेज़ी से अपने दिमाग के घोड़े दौड़ाता हुआ सूरत हाल को बेहतर करने की कोशिश करने लगा। और वो लड़की फटी फटी निगाहों से अबाम को देख रही थी, जो पल में तोला पल में माशा बन जाता था। बाम, ये तुम किस लहजे से मुझसे बात कर रहे हो? तो और किस लहजे से बात करूं मोहतरमा आपसे? आप आई हो, आकर मेरे गले चिपक गई। क्या आपका यही काम है, दूसरों का घर ख़राब करना?
میری بیوی سامنے بیٹھی ہوئی ہے، وہ تو ہوگی نا غلط فہمی کا شکار۔ جائیں جا کر کسی اور کو پھنسائے، میں اپنی بیوی سے بہت پیار کرتا ہوں۔ زویا عوام کی باتیں سن کر کچھ ریلیکس ہو گئی تھی اور کھانا شروع ہو گئی۔ عوام دل ہی دل میں اتنی خوبصورت ایکٹنگ پر خود کو داد دیتے ہوئے کھانے پر جھک گیا۔ وہ لڑکی تن فن کرتی ہوئی وہیں سے نکلتی چلی گئی، لیکن جاتے جاتے عوام کو خونخوار نظروں سے گھورنا نہیں بھولی تھی۔ کون تھی وہ لڑکی؟ کھانا کھانے کے بعد جب وہ لوگ ڈرائیونگ کرنے کے لیے نکلتے ہیں تو زویا غصے سے عوام کی طرف دیکھ کر پوچھنے لگی، کون لڑکی؟ عوام نہ سمجھی سے زویا کی طرف دیکھتا ہے۔ وہی جو ریسٹورنٹ میں تمہارے ساتھ چپک رہی تھی۔ مجھے کیا پتا زویا ڈارلنگ، اب تم مجھ پر شک کرو گی اپنے بام پر۔ عوام زویا کو ایموشنلی بلیک میل کرنے لگا، لیکن جس طرح وہ تمہارے گلے لگی تھی اس سے تو صاف پتہ چل رہا تھا وہ تمہاری جان پہچان کی ہی ہے۔ اف زویا ڈارلنگ، ایک تو تم لڑکیوں کا کچھ نہیں ہو سکتا، کوئی بھی آ کر کچھ بھی بول دے، تم لوگوں نے بات پوری معلوم نہیں کرنی ہوتی اور شک کرنا شروع کر دیتی ہو، اور یہ شک کسی دن ہمارا رشتہ خراب کر کے رکھ دے گا۔ عوام نہایت چالاکی کے ساتھ بات پلٹ گیا۔ زویا کو بھی اپنی غلطی کا احساس ہوا تھا، سو وہ نظریں جھکا گئی۔ سوری بام، مجھے غصہ آ گیا تھا، میں آپ کو کسی کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتی، مجھے بھی تو سمجھو نا، بیکاز آئی لو یو سو مچ۔ زویا اس کے گلے میں باہیں واں کرتے ہوئے محبت بھرے لہجے میں بولتی ہے، اور عوام کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی تھی۔ جانتا ہوں زویا، تم پیار کرتی ہو مجھ سے اور مجھے کسی کے ساتھ بانٹ نہیں سکتی، میں بھی تو تم سے پیار کرتا ہوں نا، بھلا تمہارے ہوتے ہوئے مجھے کسی اور کی کیا ضرورت پڑ سکتی ہے؟ تم ہی میری زندگی ہو، تم ہی میری جان ہو، میرا عشق ہو۔ اور یوں زویا آج پھر ایک بار سے عوام کی میٹھی باتوں میں آ گئی تھی۔ آرم افندی شہریار اور سارم افندی ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھے کھانے کا انتظار کر رہے تھے۔ کچن سے آتی کھانے کی خوشبو نے ان دنوں کی بھوک کو مزید بڑھا دیا تھا۔ ماہا یار، کب تک کھانا لے کر آؤ گی؟ اب تو بھوک سے پیٹ میں چوہے بھی ناچنا شروع ہو گئے ہیں۔ سارم ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھا ہوا ماہا کو آواز دے کر پوچھتا ہے۔ بس ابھی آئی، آپ اتاولے ہی ہو جاتے ہیں، 2 منٹ صبر بھی نہیں کر سکتے۔ ماہا ڈش پکڑے سکینہ بی کے ساتھ ڈائننگ ٹیبل پر آتے ہوئے سارم کو گھور کر بولی، کچھ خدا کا خوف کرو ماہا، پچھلے آدھے گھنٹے سے ہم لوگ کھانے کا ویٹ کر رہے ہیں، کیا آپ سب کا یہی ہوتا ہے؟ 2 گھنٹے کو آپ لوگ 2 منٹ کا نام دے دیتے ہو۔ سارم بھی کون سا کم تھا، اچھا باتیں نہیں کرو، چلو کھانا شروع کرو سب۔ ماہا بچے آپ بھی کھانا کھاؤ۔ آرم افندی ان دونوں کو ٹام اینڈ جیری کی طرح ایک دوسرے سے بھیڑتے دیکھ کر ماحول کے تناؤ کو کم کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ بابا، یعنی یہ سارم ہی مجھے تنگ کرتا ہے؟ ماہا معصومیت سے آرم افندی کی طرف دیکھ کر بولی، واللہ دیکھیں بابا جانی کیسے سارا ملبہ مجھ پر ڈال دیا ہے، آپ بھی جانتے ہیں نا کب سے ہم لوگ بیٹھے کھانے کا انتظار کر رہے ہیں۔ چلو کوئی بات نہیں سارم بھائی، لیٹ بھی تو ہو ہی جاتا ہے، کبھی شہریار نے بھی لقمہ دینا ضروری سمجھا۔ اور یوں ماہا باتوں باتوں میں سارا کھانا ٹیبل پر لگا چکی تھی۔ ماہا نے آج سب کے لیے وائٹ کڑھائی، اسپیشل تکہ مسالہ بریانی، قورمہ، اچاری قیمہ، شامی کباب، سلاد اور رائتہ بنایا تھا۔
वाह भाभी, आज तो माशाल्लाह इतनी ज़्यादा डिशेज हैं, लगता है आज तो खाना खूब सारा होकर खाया जाएगा। शहरयार टेबल पर इतनी ज़्यादा डिशेस देकर माँ की तारीफ़ करता है। छोटे नवाब, पहले खाओ तो सही, खाकर बताओ खाना कैसा बना है। माँ मुस्कुराते हुए शहरयार से कहती है, आप तो ऐसे कह रही हैं जैसे अपने हाथों से बनाया हो, सकीना बी ने बनाया होगा। सारम माँ की तरफ देखकर लब दबाई शरारत से बोलता है, नहीं बड़े साहब, आज खाना माँ बीबी ने बनाया है। सकीना बी, जो पानी का जग लेकर अभी अभी डाइनिंग टेबल के पास आई थी, वो सारम को बताती है और माँ ने जताती हुई नज़रों से सारम को देखा, जैसे कह रही हो अब बोलो। सकीना बी की बात सुनकर सारम ने हैरत से आंखें फैलाई सारे खाने को और फिर माँ को देखा। अच्छा, वैसे नहीं, देखो खाकर बताएं कैसा बना है। माँ सारम को घूरते हुए बोली। शहरयार खाना खाने लगा तो इसको खाना काफ़ी लजीज लगा। खाना खाने के बाद वो माँ को बोलता है, माँ भाभी, आज तो खाने का मज़ा ही आ गया, कसम से आप तो किसी माहिर शेफ़ की तरह खाना बनाती हैं। बहुत ज़्यादा अच्छा खाना बना। मैं तो आज कुछ ज़्यादा ही खा गया हूँ। शुक्रिया शहरयार भाई। माँ खुश दिली से शहरयार का शुक्रिया अदा करती है। सारम, माँ आप बताएं खाना कैसा बना है। माँ सारम के पास आकर पूछती है तो सारम माँ के कान में सरगोशी करता है, माँ डार्लिंग, इस खाने की तारीफ तो मैं रात को बेडरूम में करूँगा। सारम की बात सुनकर माँ शर्म से सुर्ख पड़ गई थी। बहुत बेशर्म इंसान है आप। और इसके पाँव पर अपना पाँव मारती है। दर्द से सारम करला कर रह गया। क्या हुआ सारम भाई? शहरयार सारम की चीख पर इसकी तरफ मुतवज्जा हुआ। कुछ नहीं छोटे नवाब, शायद चुंटी ने काट लिया है। वो माँ की तरफ मुस्कुराती नज़रों से देखते हुए बोला। खुद को चुंटी कहने पर माँ अंदर तक गुस्से से सुलभ उठी। वो तीनों खाना खाकर दोबारा ऑफिस चले गए थे और माँ भी खाना खाने के बाद सकीना बी को बर्तन समेटने का कहती हुई कुछ देर आराम करने के लिए अपने कमरे में चली गई। नावल जारी है। क्या लगता है आप लोगों को शहरयार कब तक हूर से अपने मोहब्बत का इजहार करेगा या हूर को खुद ही मालूम हो जाएगा? चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा। सब मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। एपिसोड कैसी लगी है कमेंट बॉक्स में मुझे लाजमी बताइएगा। और वो मैं एक सीन में लंच लिखना था, मैं डिनर की गलती से बाय मिस्टेक, तो उसके लिए माजरत।